सरहदी जिला पुंछ की तहसील मंडी के इलाका अजमाबाद में ज़ेरे तामीर इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम गुज़श्ता कई बरसों से इंतजामिया की तवज्जो और सरकारी संजीदगी का मुंतज़िर है। वाज़ा रहे साल 2019 में JKPCC के तहत इस अहम मंसूबे की बुनियाद रखी गई थी, जिसकी मंजूर शुदा लागत तकरीबन 3 करोड़ रुपए थी। आगाज़ के वक्त इस मंसूबे ने इलाके की आवाम बिलखसूस नौजवानों में उम्मीद की एक नई किरण पैदा की थी कि अब इन्हें खेलों के लिए मुनासिब सहूलियात मुयसर होगी और वो अपने टैलेंट को परवान चढ़ा सकेंगे। ख़ास तौर पर मंशियात के बढ़ते इस्तेमाल के खिलाफ यह स्टेडियम एक मस्बत मुतबादिल बन सकता था, मगर अफसोसनाक हकीकत यह है कि गुज़श्ता 2 बरसों से स्टेडियम का तामीरी काम मुकम्मल तौर पर बंद पड़ा है, जिसने न सिर्फ मुकामी आबादी को मायूस किया है बल्कि नौजवान तबके में भी शदीद नाराज़गी और तशवीश पैदा कर दी है। इस हवाले से मुकामी नौजवान मोहम्मद यूनुस तनवीर अहमद तांतरे ने शदीद तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि जिस मंसूबे को लेकर हम सब ने खुशी का इजहार किया था वो अब एक अधूरा ख्वाब बनकर रह गया है। इनका कहना था कि अगर इस स्टेडियम की तामीर मुकम्मल हो जाती तो न सिर्फ दर्जनों नौजवान नशे और दीगर बुराइयों से बचते बल्कि वो अपनी तवानाइयाँ मस्बत सरगर्मियों में सर्फ करते। आज के वक्त में जब नशा एक समाजी नासूर बन चुका है, ऐसे वक्त में एक इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम इलाके के लिए निहायत ज़रूरी था। इन्होंने मजीद कहा कि मंडी तहसील के नौजवानों में ज़बरदस्त टैलेंट पाया जाता है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि यहाँ कोई बाकायदा स्पोर्ट्स स्टेडियम या खेल का मैदान मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से नौजवानों की सलाहियतें गली मोहल्लों तक ही महदूद होकर रह गई हैं। यही वजह है कि ज़हनी दबाव और मायूसी नौजवानों को मनफी सिमत में धकेल रही है। दूसरी जानिब ये भी काबिल गौर है कि 2 साल कबल JKPCC को महकमा तामीरात आमा में मर्ज कर दिया गया था। उसके बाद ये मंसूबा महकमा तामीरात आमा के सुपुर्द किया गया, लेकिन तब से अब तक तामीराती काम में कोई पेशरफ्त नहीं देखने को मिली है। मुकामी लोगों का कहना है कि स्टेडियम की मौजूदा हालात को देखकर यूं लगता है जैसे ये किसी सदी पुरानी इमारत का खंडहर हो। अधूरी दीवारें खस्ता हाल हो चुकी हैं, जबकि तामीरी सामान ज़मीन पर बेकार पड़ा हुआ है और जंग आलूद हो रहा है। इस सिलसिले में अज़माबाद के रिहायशी मोहम्मद बशीर, जिन्होंने इस मंसूबे के लिए अपनी ज़ाती ज़मीन फराहम की थी, इन्होंने बताया कि हमें यकीन दिलाया गया था कि स्टेडियम नौजवान नस्ल को एक मस्बत रास्ता देगा, मगर अब ये सब एक धोखा महसूस हो रहा है। इन्होंने इंकशाफ किया कि इस स्पोर्ट्स स्टेडियम के लिए तकरीबन 4 कनाल ज़मीन फराहम की थी ताकि यह स्पोर्ट्स स्टेडियम बन सके, और इन्हें इसके इवज़ 2 मुलाजमतें देने का वादा भी किया गया था। इन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि ना तो हमें रोज़गार मिला, ना हमारी ज़मीन का कोई फ़ायदा हुआ और ना ही ये स्पोर्ट्स स्टेडियम मुकम्मल हो सका। अब तो ये सिर्फ एक मायूसी की अलामत बन चुका है। इन्होंने जम्मू और कश्मीर की हुकूमत और इंतज़ामिया से पुरज़ोर मुतालबा किया है कि इस मंसूबे के लिए फौरी तौर पर फंड्स जारी किए जाएं और इंडोर स्पोर्ट्स स्टेडियम के तामीरी काम को जल्द अज जल्द शुरू किया जाए ताकि इलाका के नौजवानों को एक बेहतर मुस्तकबिल दिया जा सके और इन्हें मंशियात जैसी लानत से बचाया जा सके। मज़ीद तफसीलात के लिए पेश है हमारी रिपोर्ट। जैसा कि 2018 में जो महबूबा मुफ्ती की सरकार थी, उसमें जम्मू कश्मीर में कुछ इंडोर स्टेडियम जो है वागुज़ार किए गए थे। खुशकिस्मती से हमारे तहसील मंडी में भी ये जो है एक इंडोर स्टेडियम हिस्से में आया था, लेकिन 2019 में JKPCC को इसका काम सौंपा गया। JKPCC ने लगभग 3 करोड़ के करीब जो पैसा इनको वागुज़ार हुआ, उसमें आप देख रहे हैं ये चंद दीवारें जो हैं ढांचा खड़ा किया हुआ है। लेकिन उसके बाद जब आज लगभग 2 साल से JKPCC को जब मर्ज किया गया PWD में, तो इस इंडोर स्टेडियम को भी PWD के अंडर किया गया है, लेकिन इन 2 सालों से भी इस पर कोई काम नहीं हुआ। जो पैसा आया था वो ख़त्म हो गया है, कंट्रैक्टर ने जो काम करना था वो कर दिया। कहीं ना कहीं जो इस इंडोर स्टेडियम के आने से हमारे यहाँ के नौजवानों को
اور بالخصوص ان کے والدین کو ایک خوشی کی لہر تھی. وہ سوچتے تھے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے جو ہیں نوجوان منشیات کی طرف سے نکل کر اب بھی اس سپورٹس کی طرف آئیں گے, کھیل کود میں اپنا حصہ لیں گے. لیکن اس انڈور اسٹیڈیم کو کمپلیٹ نہ کرنے کی وجہ سے جو ہے ہمارے نوجوان منشیات کی طرف جا رہے ہیں, برائیوں کی طرف جا رہے ہیں. بالکل اگر آپ دیکھیں تو ہمارے تحصیل منڈی میں کوئی بھی اسٹیڈیم نہیں ہے, کوئی گراؤنڈ نہیں ہے, کوئی انڈور گراؤنڈ نہیں ہے. پہلا انڈور اسٹیڈیم یہ بننے جا رہا تھا, لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ کمپلیٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے نوجوان جو ہے وہ کھیل کود سے دور ہیں. ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے LG انتظامیہ سے گزارش رہے گی کہ اس انڈور اسٹیڈیم کو جلد از جلد جو ہے کمپلیٹ کیا جائے. جہاں کہیں کوئی فالٹ ہے, کوئی پیسہ نہیں آ رہا ہے, وہ واگزار کیا جائے تاکہ ہمارے جو نوجوان ہیں وہ منشیات کی طرف سے نکل کر کھیل کود میں اپنا حصہ دیں. یہاں پر غالباً جو ہے 3 کروڑ روپے سے زیادہ جو ہے وہ یہاں پر خرچ ہو چکے ہیں, لیکن ابھی بھی جو ہے یہ 4 دیواری کا ڈھانچہ یہاں پر کھڑا ہے. 2 سال پہلے یہ پروجیکٹ جو ہے وہ PWD کو سونپا گیا تھا, لیکن وہاں کی نالائکی, ان افسروں کی افسر شاہی اور ایڈمنسٹریشن کی نالائکی, UT انتظامیہ کی نالائکی, یہ پروجیکٹ جو ہے وہاں کا وہیں پڑا ہوا ہے. یہ پروجیکٹ ہمارے جموں کشمیر کے نہیں بلکہ پورے ہمارے یہاں پر نوجوانوں کے, تحصیل منڈی کے نوجوانوں کی ایک امید کی کرن تھی کہ تحصیل منڈی کے نوجوان جو برائیوں کی طرف جا رہے ہیں, جو منشیات کی طرف جا رہے ہیں, یہ انڈور سٹیڈیم جو ہے ان کے لیے ایک سہولیت کا سبب تھا. لیکن انتظامیہ کی نااہلی, UT انتظامیہ کی نااہلی, اور آج بھی اس سٹیڈیم کی جو ہے 4 دیواریں یہاں پر کھنڈر کی طرح جو ہے یہاں پر کھڑی ہیں. آج بھی جو ہے یہ پروجیکٹ جوں کا جو ہے وہ تیوں ہے. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ اس پروجیکٹ کو جو ہے 2018 میں یہاں پر جو ہے وہ لایا گیا تھا, لیکن یہ انڈور سٹیڈیم جو ہے, سپورٹ سٹیڈیم جو ہے, میں کہوں گا برج خلیفہ سے زیادہ ٹائم جو ہے اس کو یہاں پر لگایا. دیکھیں تحصیل منڈی کے نوجوانوں میں ٹیلنٹ جو ہے وہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے, لیکن افسوس سے کہنا پڑے گا کہ تحصیل منڈی میں صرف اور صرف ایک سٹیڈیم جو ہے ہمیں تحفے کے طور پر دیا گیا تھا, اور اس سٹیڈیم کو بھی جو ہے وہ کھنڈر کی طرح آج بھی جو ہے 2025 میں کھڑا ہے, اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, یہاں پر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ کے چینل کی مادھیم سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس کو مکمل کیا جائے تاکہ ہمارے نوجوان جو منشیات کی طرف جا رہے ہیں, برائیوں کی طرف جا رہے ہیں, وہ اپنا یہاں پر ٹیلنٹ پرکھیں گے اور اپنے علاقے کا نام جو ہے وہ روشن کریں گے. یہ اسٹیڈیم کے لیے دی تھی, میں نے کہا چلو اچھا ہو کہ یہاں بن جائے تو بے روزگاری ہے, چلو روزگار ہے, بچے کھیلیں گے کودیں گے, یہی ہے مسئلہ, اور کیا ہوا. ہمارے ساتھ یہی وعدہ ہوا تھا آپ کو نوکری دیں گے, کوئی بات نہیں. آپ نے 4 کنال رقبہ دیا, ہم نے لکھ کر دی ہوئی ہیں, بول رہے تھے آپ کے 2 ملازم لگیں گے یہاں. آج تک پھر 6-7 سال ہو گئے کام لگے ہوئے, آج کل کر رہے ہیں, آج کل کر رہے ہیں, ہم برباد ہو گیا. ہمارے پاس یہی جگہ ہے, یہ زمین, ہم اس میں 4 فریق ہیں. ان کے لیے تو ہمیں یہ بول رہے ہیں, خوشی ہمیں بھی بہت ہے. نوجوانوں کے لیے یہ جو در بدر کے ٹھکرے ہیں, جہاں یہ نشہ ہے, یہ کافی چیزیں یہاں پر دیکھنے نہ ملتی. ہمیں یہی اپیل کرنا چاہتے ہیں جناب علی, اس کا کام شروع ہونا چاہیے, یہاں یہ اسٹیڈیم تیار ہونا چاہیے. اس کے بعد بے روزگاری ہے جو, چلو روزگار ہے, یہ ہے وہ, نشے سے بچیں گے لوگ. ہمیں تو انصاف تو ملنا چاہیے. کب کہ یہ 4-7 سال ہو گئے اس کو, اس کے بعد 2 سال بند ہو گیا ہے. ہمیں تو یہی ہے, اسی پہ ہمیں تھی کہ یہ آج کھنڈر پڑا ہوا ہے. انصاف تو ملتا ہی نہیں, کہاں جائیں گے ہم. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل دا اردو ٹائم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور مزید ایسی تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو آل پر سیٹ کر لیں تاکہ آنے والی تمام تر خبروں کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے.